मैं करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected Prime Minister, कड़ियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। You are not a dictator. तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। कल कराची में कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी के बाद पूरे मुल्क के सियासी माहौल में मीडिया पर जो एक गर्द उठी थी वो अब बैठ गई है और बहुत बाहुस्न खूबी बैठ गई है, क्योंकि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने खुद बराह रास्त इस मामले में दिलचस्पी ली है, इंटरवीन किया है और इसके साथ साथ इस पूरे मामले की उन्होंने गिरफ्त हासिल की है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी को टेलीफोन किया, उनकी तसल्ली कराई, उनकी शिकायत सुनी और उसके साथ ही तहकीकात का हुक्म दे दिया और इस तरह से पूरा मामला अब बहुत ही बाहुस्न खूबी अपने अंजाम को पहुंचा है, काबू में आ चुका है। इसकी मज़ीद तफसीलात हमारे प्रोग्राम में आगे चल के आप सुनेंगे, मगर इसी सियासत से जुड़े हुए जो माहौल है उसमें आज की बड़ी डेवलपमेंट है। शरीफ ख़ानदान के लिए यकीनन मुश्किलात बढ़ रही हैं। नवाज शरीफ मफरूर और इस्ताहारी होने के बाद जिस तरह से कौमी सलामती के इदारों के खिलाफ इश्तियाल अंगेज़ बयानात दे रहे हैं, उससे यकीनन वो पाकिस्तानी अवाम में उनके लिए बहुत ही एक मुश्किल सूरत हाल बनती जा रही है और यकीनन अवाम इस बयानिए से दूरी इख्तियार कर रहे हैं। इसका रद्द अमल भी है। कल कैप्टन सफदर गिरफ्तार हो गए। आज लाहौर की एहतसाब अदालत ने शहबाज शरीफ को मनी लॉन्ड्रिंग केस में कोट लखपत जेल मुंतकिल कर दिया। हमजा शहबाज पहले ही जेल में है, जबकि पूरी शहबाज फैमिली मनी लॉन्ड्रिंग केस में पहले ही जकड़ में है। 3 हफ्ते कबल लाहौर हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ को 6ठी बार जमानत में तौसी देने से इनकार किया था, जिसके बाद नैब ने अहाते अदालत से बाहर से शहबाज शरीफ को गिरफ्तार कर लिया था। हाँ, अहम बात यह भी है कि शहबाज शरीफ पिछले 3 हफ्तों से मुल्क की सियासी गहमा गहमी से किनारा कश है। इस दौरान उन्होंने ना जमानत के लिए ना तो लाहौर हाई कोर्ट में नजरसानी की अपील की और ना ही रिहाई के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया। लग ये रहा था, कुछ ऑब्जर्वर्स ये समझते हैं कि जनाब शहबाज शरीफ इस पूरे माहौल से अलहदा रहना चाहते हैं और इसीलिए उन्होंने किसी किस्म की कोई दरख्वास्त नहीं दी। बहरहाल बहुत अहम डेवलपमेंट है, इस पर हम बात करते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब राजा आमिर अब्बास, साबिक प्रोसिक्यूटर रह चुके हैं नैब में। बहुत बहुत शुक्रिया राजा आमिर अब्बास साहब। ये फरमाइएगा कि ये एक आम हमारे जो व्यूअर है उसको समझाइए कि कैसे आज शहबाज शरीफ साहब बिल आखिर कोट लखपत जेल मुंतकिल हो गए, उन्हें जेल भेज दिया गया। जी, एक आम पाकिस्तानी को समझाने के लिए बेशक टेक्निकली भी ही उसमें केस के मेरिट्स को ही देखा जाता है। ये चूंकि ये थे रिमांड पे नैब के और नैब ने उनसे मजीद रिमांड की आज अकाउंटेबिलिटी अदालत से। होता यह है कि अदालत अमूमन 14 या 15 रोज का रिमांड देती है, उसके बाद तफ्तीशी अफसर से पूछती है कि आपको ये मजीद क्यों दरकार है, तो वो बताता है कि जी जो पुराने 14 या 15 रोज थे उसमें उन्होंने ये इंकशाफात किए और ये इस केस के चंद पहलू हैं जिसमें इनकी फर्दर इन्वेस्टिगेशन की जरूरत है। अब इस केस में ऐसा है क्योंकि ये डॉक्यूमेंटेड सारा एविडेंस है, इसमें उनसे ये नहीं पूछा जाना कि कोई बैग्स का बताइए या किसी शख्स ने ये समरी क्यों बनाई थी। इसमें सादा सी बातें हैं कि ये अकाउंट्स आपके हैं, ये आपकी फैमिली के हैं, ये ऐसे अननोन कोई पापड़ वाला कोई दूसरा उसके अकाउंट से पैसे आपके अकाउंट्स में आ रहे हैं। आपके अपने मुलाजमीन जो 12 या 18 हजार रुपए तनख्वाह लेते थे, जिनके पासपोर्ट्स में नहीं बने थे, उन्हें बैरून मुल्क से ये करोड़ों अरबों रुपए की जो तरासील हैं ये आ रही हैं और कुछ वादा माफ गवाह भी इसमें बन चुके हैं। फिर ये आपने प्रॉपर्टीज बताई, आपने कहा था कि मेरी तो चंद भैंसों के अलावा कोई कारोबार नहीं। जबकि उनको जुडिशियल रिमांड पे यानी कि अब उनको जेल में भेज दिया गया है, तो क्या इसका मतलब ये है कि नैब को अब वो मजीद बराह रास्त तहकीकात के लिए मतलूब नहीं है और अब वो एलिजिबल है और कि वो अपनी जमानत के लिए बाकायदा अप्लाई कर दें, वो किसी दिन भी अपनी बेल एप्लीकेशन मूव कर सकते हैं। एग्जैक्टली आपने दुरुस्त कहा कि अगर वो नैब को मतलूब भी होते तो चूंकि अदालत ने उन्हें मजीद रिमांड देने से इनकार कर दिया है, नैब मुकम्मल तौर पे 90 दिन तक रख सकती है, लेकिन अदालत की मर्जी से, उसकी इजाजत से। तो अब जब वो कोई भी
ملزم جب جوڈیشل ہو جاتا ہے تو اس کا یہ رائٹ ایکریو کر جاتا ہے کہ وہ اپنی گرفتاری کو متعلقہ عدالت، یہاں پہ چونکہ نیب کی عدالت تو بیل دے نہیں سکتی، تو لاہور ہائی کورٹ سے یہ دوبارہ رجوع کر سکتے ہیں کہ پہلی تو میری بیل بیفور اریسٹ تھی جسے میں نے وڈرا کر لیا الٹیمیٹلی، لیکن بیل آفٹر اریسٹ کے میرٹس کچھ اور ہوتے ہیں، تو اب مجھے بیل آفٹر اریسٹ پہ رہا کیا جائے۔ تو اب اس میں دیکھنا یہ ہے کہ یہ کتنی جلدی اس کو موو کرتے ہیں تو اور کتنا زیادہ یہ کسی دن بھی اینی ڈے ہی کین موو لاہور ہائی کورٹ کے اپنی بیل اپلیکیشن موو کر دیں؟ obviously any time he can move, but normally اگر ریفرنس عدالت میں ہو تو جب چارج فریم ہو جاتا ہے، ٹرائل شروع ہو جاتا ہے، وہ سیٹ آف ایلیگیشنز آ جاتے ہیں کہ عدالت نے آپ کے خلاف یہ چارجز لگائے ہیں، تو نارملی چارج کے بعد اس کو جا کے ثابت کیا جاتا ہے کہ ان کو میرٹ پہ بیل بنتی ہے یا نہیں۔ لیکن اگر نیب نے ریفرنس میں ڈیلے کر رہی ہے یا کوئی سپلیمنٹری ریفرنس فائل کرنا چاہ رہی ہے تو وہ کسی بھی وقت یہ عدالت کیا آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے کہ کیا یہ از اٹ اے ڈیفیکلٹ کیس ٹو کنٹیسٹ شہباز شریف صاحب کے لیے، یا اپیرنٹلی پرائما فیشی ایک ایسا کیس لگتا ہے جس میں ان کی بیل ہو جانی چاہیے؟ آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے؟ دیکھیے جو سپریم کورٹ کی ججمنٹس ہیں، پرائما فیشی تو نیب کے کیسز میں بیل ہوتی نہیں، ایک عام آدمی کی تو بیل کبھی پرائما فیشی نہیں ہم نے دیکھی، بہت مشکل سے ہوتی ہے۔ لیکن اس کیس میں چونکہ بینکنگ ڈاکیومنٹس ہیں تو آئی سی کہ ان کے لیے بہت مشکلات ہیں کہ ضمانت لے، کیونکہ عدالت ان سے جسٹیفیکیشن مانگ لے گی ان اکاؤنٹس کی بھی، ان پراپرٹیز کی بھی، اور اس پیسے کی تراسیل کی جو یہاں سے بیرون ملک جاتا ہے، پھر ان کے امپلائیز کے اکاؤنٹس میں آتا ہے، جو یہ بیانات دے چکے ہیں وہ امپلائیز کہ یہ الٹیمیٹلی بینیفیشری جو سے تھے یہ یا ان کے بچے تھے۔ اب صرف یہ کہہ دینا کہ آپ جا کے حمزہ یا سلمان سے پوچھئے، کیونکہ پبلک آفس ہولڈر یہ تھے، اور بینک کے جو ریکارڈز آ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ جیسے ہی یہ وزیر اعلیٰ بنتے ہیں تو چند لاکھوں کے وہ اکاؤنٹس ایک دم کروڑوں اربوں میں ایسے چلے جاتے ہیں، تو یہ چیزیں انہیں ایکسپلین کرنی پڑیں گی اور یہ ان کی ضمانت کے راہ میں دشواری یقیناً ہوگی۔ تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ۔ راجہ عامر عباس ہمارے ساتھ موجود ہیں، سابق پروسیکیوٹر رہ چکے نیب میں۔ کمرشل بریک اس کے بعد ذکر کریں گے۔ پاکستان میں عوام کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، عمران خان وزیر اعظم کا بھی سب سے بڑا مسئلہ ہے مہنگائی۔ آج ہم جائزہ لیں گے، بہت ہی تحقیقاتی ایک رپورٹ تیار کی ہے، ریسرچ کی، ایجوکیٹڈ اس کا اوپینین اور انالیسز حاصل کریں گے۔ آخر اس مہنگائی میں حکومت کے اپنی کتنی نااہلی ہے، صوبائی حکومتوں کی کتنی نااہلی ہے، اور کتنی مہنگائی جو تھی وہ قابو میں آ سکتی تھی جو اس نااہلی کی وجہ سے نہ آئی۔ اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ اس وقت پاکستان میں عوام میں جس مسئلے نے عذاب پیدا کر رکھا ہے وہ یقیناً مہنگائی کا مسئلہ ہے۔ حکومت لاکھ دعوے، وعدے، اعلانات، پریس کانفرنس کرے یا تحقیقاتی کمیشن بنائے، فورنزک رپورٹس پبلک کرے، حقیقت یہ ہے کہ حکومت ابھی تک مہنگائی پر قابو پانے میں ناکام ہوئی ہے۔ آج بھی کابینہ کے اجلاس میں چینی اور گندم کی قیمتوں سے متعلق وزیر اعظم کو بریفنگ دی گئی، اور وزیر اعظم نے مسئلے کی اصل وجہ ایک بار پھر ذخیرہ اندوزی کو قرار دیا۔ آج ہی لاہور میں وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت صوبہ پنجاب میں بنیادی اشیاء ضرورت کی قیمتوں اور دستیابی سے متعلق اجلاس ہوا، جس میں بتایا گیا کہ صوبہ بھر میں سہولت بازار قائم کیے جا رہے ہیں جن میں کم قیمت پر اشیاء فراہم کی جائیں گی۔ وزیر اعظم نے تمام انتظامی آفیسرز کو ہدایت کی کہ ذخیرہ اندوزوں اور ناجائز منافع خوروں کے خلاف ایکشن لیا جائے۔ اس سے پہلے چند روز قبل وزیر اعظم نے اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے عوام کو کم از کم چینی کے حوالے سے یقین دہانی کرائی تھی کہ حکومت نئی منصوبہ بندی کر رہی ہے جس سے عوام کو سستی چینی ملنا شروع ہوگی۔ اس وقت ہمارے ملک میں مہنگائی ہے، جو ہمارا روپیہ گرا، گیس، پیٹرول، بجلی، یہ سب چیزیں مہنگی ہو جاتی ہے۔ گھی مہنگا ہو گیا، 60% دال جو پاکستان میں ہوتی ہے وہ باہر سے امپورٹ کرتے وہ مہنگی ہو گئی۔ 2 سال بارشیں اس وقت پہ ہو گئی جب گندم کی کٹائی ہونی تھی، اس کی وجہ سے گندم کم ہوئی، خسارہ ہو گیا۔ جب گندم کم ہوئی تو اس کی قیمتیں اوپر جانی شروع ہو گئی، یہاں ذخیرہ اندوزی شروع ہو گئی۔ جو سسٹم بنا ہوا ہے جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ فصل کتنی ہوئی ہر سال،
वो सिस्टम खराब था, हमें देर करके पता चला। अब चीनी का क्या मसला हुआ, जो चीनी बनाने वाले जो शुगर मिल्स है वो थोड़े से लोग हैं और ज्यादातर वो सबसे ताकतवर लोग हैं। शरीफ खानदान की भी शुगर मिल्स हैं और जरदारी की भी शुगर मिल्स हैं। अब तक शुगर मिल्स को किसी ने नहीं पूछा था, जो कीमत का वो फैसला करते थे वो कीमत आ जाती थी। पहली दफा एक बड़ी तफसील में इंक्वायरी हुई है, हमें सब चीजें पता चल गई हैं। जो अब हम प्लान लेके आ रहे हैं, आगे आपको इस तरह महंगी चीनी नहीं मिलेगी। दूसरी जानिब आवाम महंगी बिजली और गैस के बढ़ते हुए बिलों से सख्त परेशान हैं और साथ ही हर हफ्ते आम खाने पीने की अशिया में भी और इनकी कीमतों में इजाफा हो रहा है। इस हफ्ते चीनी, आटा, मुर्गी, अंडे और टमाटर समेत कई अशिया की ज़रूरत की कीमतें मज़ीद महंगी हो गई है। ये सिर्फ इस हफ्ते की बात नहीं, लगातार पिछले 7 हफ्तों से महंगाई में मुसलसल इजाफा हो रहा है, जबकि पिछले 3 महीनों में आम खाने पीने की अशिया में लगभग 25% तक भी इजाफा हुआ है। इस हुकूमत के 2.25 साल दौर में अशिया खुर्दनोश की कीमतें 40 से 50% महंगी हुई हैं और गरीब आवाम के लिए यकीनन ये एक बहुत ही मुश्किल कैफियत है। हरी मिर्चें 200 रुपए किलो है, लाल मिर्चें 600 रुपए किलो है, जो टमाटर 80 रुपए किलो बिक रहा है, 200 रुपए किलो बिक रहा है। 80 रुपए किलो आटा लेगा, वो बटुआ के अलावा क्या दे सकता है। अदरक जो है वो भी 600 रुपए किलो तक को जा पहुंची है। इतनी महंगाई है, इतनी महंगाई के कि बस भाई अल्लाह ही हमारी पूरी करवा रहा है। इंसान ने तो बहुत ज्यादती करी है हमारे साथ। हुकूमत ने हमारा कोई साथ में वोट लिया तो बहुत बड़ी बड़ी बातें की थी, लेकिन कुछ करके नहीं दिखाया। टमाटर 150 रुपए चल रहा है, प्याज 100 रुपए, 80 रुपए। अब इंसान खाए तो क्या खाए, इन्होंने कहा था घबराना नहीं। सब्जी है वो इतनी महंगी हुई हुई है, महंगाई कम होनी चाहिए। बच्चे भूखे मरते हैं, क्या करे, कहाँ जाए। प्राइस कंट्रोल में नाकामी पर सूबाई हुकूमतें भी बरी ज़िम्मा नहीं हैं। सूबाई हुकूमतें भी ज़ख़ीरा दोज़ों के खिलाफ एक्शन लेने में नाकाम हुई हैं। इसके अलावा डिमांड एंड सप्लाई पर वफाक और सूबों के गलत अंदाज़ों से हुकूमती निज़ाम आटा चीनी की कीमतों को पिछले कई महीनों से अब तक संभाला नहीं जा सका है। पहले दरामद करने के फैसले में दाखिल हुई और फिर फैसले के बाद इस पर अमल दरामद सही तरह से नहीं हुआ और इसमें हर लिहाज से हुकूमती नाअहली है। क्या हुकूमत कर सकती थी जो उसने नहीं किया, और महंगाई पे क्या किसी हद तक काबू पाया जा सकता है? क्या ये हुकूमत की दस्तरस पे है? इस पर आज हम माहिराना राय हासिल करेंगे। हमें ज्वाइन करेंगे जनाब आबिद क़य्यूम सुलहरी साहब, जो कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं गैर सरकारी थिंक टैंक है SDPI, जो कि मईशत और एनर्जी के मामलात पर तहकीक करता है। बहुत बहुत शुक्रिया सुलहरी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। यकीनन इमरान खान का सबसे बड़ा मसला महंगाई है और एक आम पाकिस्तानी का सबसे बड़ा मसला महंगाई है। महंगाई, इन्फ्लेशन जब होती है, जाहिर है कि उसकी जो किताबी तशरीह है वो तो मौजूद है, लेकिन जो अभी आपकी जो रिसर्च है वो क्या कहती है कि ऐसी कौन से इक़दाम थे जो हुकूमत कर सकती थी, जो इंतज़ामी तौर पे पॉसिबल थे कि इस महंगाई को कंटेन किया जा सकता, जो हुकूमत ने नहीं किए? देखिए, एक तो महंगाई जो है, जो इम्पोर्टेड चीज़ें हैं जैसे कि आपकी कुकिंग ऑयल है या दालें हैं, वो तो इसलिए महंगी होती हैं अगर इंटरनेशनल मार्केट में कीमतें ज़्यादा होंगी। अगर रुपया डेप्रिशिएट करेगा तो ऑटोमेटिकली वो महंगी हो जाएंगी। दूसरी किस्म की चीज़ें वो महंगी होती हैं जब एनर्जी बढ़ती है, तो उसकी वजह से इनडायरेक्ट इफेक्ट होता है। जो इस वक्त लोगों का बड़ा मसला है वो आटे का, गंदम का मसला है। और गंदम का हमारा जो एक मिनिमम सपोर्ट प्राइस रखी जाती है वो मिसमैच कर गई। आपको याद होगा कि हुकूमत के पास जब भी सरप्लस व्हीट होती थी पिछले 20 सालों में, तो उसको एक्सपोर्ट करने के लिए सब्सिडी देना पड़ती थी, क्योंकि हमारी कीमत जो है वो इंटरनेशनल मार्केट के मुकाबले में ज़्यादा होती थी। ये जो सपोर्ट प्राइस थी 2013 से 2018 तक 1300 रुपये थी, लेकिन डॉलर्स में ये तकरीबन $300 पर मैट्रिक टन बन रही थी, जबकि उस वक्त आलमी कीमत जो थी वो $220 पर टन थी। अब जब इस साल 1400 रुपये, हालांकि हुकूमत ने 100 रुपया इजाफा कर दिया, लेकिन डॉलर टर्म में वो सिर्फ $220 बनी, जबकि आलमी जो कीमतें हैं वो इस वक्त $280 पे पहुंच गई हैं।
تو جب آپ کی عالمی قیمت زیادہ ہوگی تو پھر گندم کو افغانستان سمگل ہونے سے، گندم کو سینٹرل ایشیا سمگل ہونے سے روکنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. اس پہ سونے پہ سہاگا یہ ایک ہوا عام کہ آدمی کو ہم یہ سمجھا سکتے ہیں سلری صاحب کہ جو آٹا مہنگا ہوا اس کی وجہ جو گندم کی مس مینجمنٹ ہے، جس میں کہ سپورٹ پرائس کا معاملہ ہے یا اس سے منسلک معاملہ ہے، یا پھر کیونکہ عالمی قیمت کے مقابلے میں ہم نے یہاں قیمت کم رکھی ہے تو اسمگل ہو رہا تھا، تو یہ اسمگل ہو گیا، گویا یہاں سے یہ گندم جو ہے وہ اسمگل ہو گیا، جس کی وجہ سے آٹا مہنگا ہوا. یعنی کہ کیا میں کہوں کہ حکومت 100% اس کے انتظامات ذمہ دار ہیں آٹا مہنگا ہونے کے؟ اور کیا چاہے وہ لاہور میں مہنگا ہوا ہو اور چاہے کراچی میں مہنگا ہوا، سب ذمہ داری کیا وفاقی حکومت کی ہے؟ نہیں، اس کے ساتھ جو صوبائی حکومتوں نے یہ کیا کہ چونکہ ایف آئی اے کی رپورٹ کی فائنڈنگ تھی اپریل میں کہ صوبہ پنجاب نے اپنا ٹارگٹ پورا نہیں کیا وہ فوڈ ڈپارٹمنٹ نے، تو انہوں نے وہ جو 2 مہینے جس میں گندم خریدی جاتی ہے اس پہ بین لگا دیا پرائیویٹ سیکٹر کے لیے گندم خریدنے پہ. اب اس وقت بھی جو اوپن مارکیٹ کی قیمت تھی وہ سرکاری قیمت سے زیادہ تھی. جب اس پہ بین لگ گیا تو گندم جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ مارکیٹ میں بکنا شروع ہو گئی، اور نتیجہ یہ نکلا کہ حکومت کو جو ریلیزز جو کہ وہ اکتوبر میں کیا کرتی ہے وہ جولائی سے کرنا پڑ رہی ہے، اور اس وقت جو سرکاری ریٹ اور جو اوپن مارکیٹ کا ریٹ ہے اس میں 1000 روپے من کا فرق ہے. اب 1000 روپے من کے فرق کے ساتھ جو فلور ملے ہیں، جب وہ ان کو سبسیڈائز ریٹ پہ اس وقت ان کو جو گندم مل رہی ہے وہ مل رہی ہے 1475 روپے من پہ. اب 1475 روپے من وہ حکومت سے لے رہے ہیں اور 2400 روپے من جو ہے وہ اوپن مارکیٹ میں مل رہی ہے. تو 800-900 روپے کی قیمت کا جب فرق ہوگا تو فلور مل، اس کے بعد ڈیلر، اس کے بعد بڑا ریٹیلر، اس کے بعد چھوٹا ریٹیلر، تو بہت سا انسینٹیو موجود ہے کہ اس گندم کو بلیک کر دیا جائے، اس آٹے کو جو ہے مہنگے داموں بیچا جائے. کوئی ایسا میکانزم تو ہے نہیں کہ ہم بتا سکیں کہ یہ سبسڈی والی گندم کا آٹا ہے اور یہ اوپن مارکیٹ والی گندم کا آٹا ہے. گویا کہ یہ جو ہے یہ حکومت نے موقع فراہم کیا. منافع خور تو ہوتے ہیں، انہوں نے ذخیرہ اندوزی کی، منافع خوری کی، مگر اب میں آپ کی گفتگو سے اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ آٹا اگر آج مہنگا ہے تو اس کے میں 100% حکومتی نااہلی ہے، وفاقی حکومت کی بھی اور صوبائی حکومتوں کی بھی، اور اس وجہ سے آٹا مہنگا ہے سراسر حکومتی نااہلی کی وجہ سے، انکمپیٹنس کی وجہ سے، مس مینجمنٹ کی وجہ سے. چینی میں حکومت کا قصور ہے؟ چینی اگر 110 روپے کلو ہو گئی؟ جی دیکھیں، چینی پہ تو جب فورینزک رپورٹ آئی تھی اس کے بعد تو یہی سوچا جا رہا تھا کہ قیمتیں جو ہیں وہ کنٹرول میں آ جائیں گی، لیکن کنٹرول میں نہیں آ سکیں. ہم نے دیکھا کہ وہ چینی کی قیمت 70 روپے سے شروع ہوئی اور اب 110 روپے پہ وہ پہنچ گئی ہے. تو بنیادی طور پہ اس وقت حکومت کو یہ دیکھنا ہے کہ یہ سپورٹ پرائس میکنزم جو ہے وہ کتنا افیکٹو ہے، خواہ وہ گنے کی امدادی قیمت ہو یا وہ گندم کی امدادی قیمت ہو. اور اگر یہ افیکٹو نہیں ہو رہا تو ہمیں سبسڈی کو کوئی ڈیفرنٹ طریقے سے سوچنا ہوگا. اس وقت صرف گندم کا میں بتا دوں 735 ارب روپے کا ویٹ سرکولر ڈیٹ ہر سال اکٹھا ہوتا ہے. 435 ارب روپے کا صرف پنجاب کا ہے جو وہ بینکوں سے قرضہ لے کے گندم خریدتی ہے، اور بسپ کا جو احساس کے لیے جو فنڈ رکھے گئے تھے وہ صرف 230 ارب روپے تھے. تو کیا ایسا پاسبل ہے کہ ہم کو ٹارگیٹڈ سبسڈیز کی طرف جائیں؟ مجھے اور آپ کو بھلے نہ ملے وہ سبسڈائزڈ آٹا یا سبسڈائزڈ چینی، لیکن جن لوگوں کو ملنی چاہیے اگر ان کے لیے یہ پیسے جو ہیں جو کہ ہم اکراس دا بورڈ. میں سمجھ گیا سلاری صاحب، مگر مجھے یہ بتائیے کہ کیا چینی اس سے سستی ہو سکتی ہے؟ 110 روپے سے کلو سے سستی ہو سکتی تھی؟ جی یہ یقینی طور پہ سستی ہو سکتی تھی. اس کے لیے ہمارے پاس سب سے پہلے کوئی چینی کی قیمت کو فکس کرنے کا فارمولا تو بن جانا چاہیے کہ اس کی جو گنے کی کاسٹ آف پروڈکشن ہے، جو ملوں کو چلانے کا خرچہ ہے وہ کتنا ہے، ایک ریئلسٹک پروفٹ مارجن کتنا دیا جا سکتا ہے. فی الحال تو یہ ہی سے شی سے کی یعنی جو ہے اس پہ چینی کی قیمت کا تعین ہوتا ہے. تو فورینزک رپورٹ کے بعد ایک چیز جو کہ حکومت کو فوراً کرنا چاہیے کچھ انڈیپینڈنٹ ایکسپرٹس کی مدد سے کہ چینی کی قیمت کا ایک فارمولا جو ہے اگر اس کو اوپن مارکیٹ میں رکھا جا رہا ہو تو اس کا فارمولا کیا بنے گا ڈیمانڈ سپلائی رول کے. گویا کہ حکومت چینی کی قیمتوں کو بھی بہتر مینج کر سکتی تھی، نہیں کیا. اب آپ بتائیے دوسری جو اشیاء خوردنوش ہے، مثال کے طور سبزی، فروٹ اور دالیں، جیسے کہ آپ نے بتایا، ہمیں پتہ ہے کیونکہ ہم امپورٹ کرتے ہیں، ہمارا روپی ڈپریشیٹ ہو گیا ہے، ظاہر ہے وہ مہنگی ملے گی. لیکن باقی جو اشیاء خوردنوش ہے، انڈے کیوں مہنگے ہو رہے ہیں، گوشت کیوں مہنگا ہو رہا ہے، سبزیاں کیوں مہنگی ہو رہی ہیں؟ یہ ایک سنو بال افیکٹ ہوتا ہے. یہ ایک سنو بال افیکٹ ہوتا ہے جب بھی آٹا آپ کی ایک بنیادی چیز ہے، جیسے مٹی کا تیل یا پیٹرول ہے، آٹا تو جو ہی آٹے کی قیمتیں بڑھتی ہیں، چینی کی قیمتیں بڑھتی ہیں
तो तमाम जो बाकी चीज़ें बेचने वाले लोग हैं, जो ग्रॉसरी वाले, जो सब्जी वाले, फलों वाले, उनको एक जवाब मिल जाता है कि जी चूंकि आटे की कीमतें जो है वो 20% बढ़ गई, 30% बढ़ गई, तो लिहाजा आलू की कीमत भी बढ़ा दो, प्याज की कीमत भी बढ़ा दो। और पेरिशेबल कमोडिटीज़ चूंकि ज़ख़ीरा नहीं की जा सकती अगले सीज़न के लिए, उनकी कीमतों में एकदम से टमाटर की कीमत बढ़ती है जब सीज़न ऑफ होता है, और जो ही सीज़न में पीक आता है तो वही कीमतें एकदम से नोज डाइव कर जाती हैं। पहले ये गैप जो था हम इंडिया के साथ वाघा बॉर्डर पे ट्रेड करके पूरा कर रहे थे। कम से कम ये जो हरी मिर्चें, प्याज, टमाटर, ये आपस में पाकिस्तान और इंडिया ट्रेड कर रहे थे। अब चूंकि वाघा बॉर्डर की ट्रेड तो पुलवामा के बाद से बंद है, अब ईरान ही आपके पास रहता है जहां से बार्टर होता है, और जब तक ईरानियन सप्लाई आती है तब तक एक पीक पहुंच चुकी होती है। तो इसको भी बेटर मैनेज करने की जरूरत है प्राइवेट सेक्टर के जरिए। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आबिद क़य्यूम सुलरी, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर SDPI तहकीकी, और एक एजुकेटेड राय हमें दे रहे थे, ओपिनियन दे रहे थे कि पाकिस्तान में महंगाई क्यों है। कमर्शियल ब्रेक, इस दौरान न्यूज़ हेडलाइन देखें, जिसके बाद हम अपने प्रोग्राम के बाकी से साथ वापस आते हैं। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। कल सुबह 7 बजे से एक ही खबर है जो मीडिया पे राज कर रही है, और वो है जनाब नवाज शरीफ के दामाद कैप्टन सफदर की कराची में गिरफ्तारी, और सनसनीखेज गिरफ्तारी कराची के एक होटल से, जिस तरह से अल सुबह उनको गिरफ्तार किया गया। उसके बाद उनके पर जो FIR कायम हुई थी उसके तहत उन्हें कराची के एक थाने में गिरफ्तार किया गया। सिंध पुलिस ने मुसलसल कहती रही कल भी कि उसने कानून के मुताबिक कार्रवाई की है, मगर इसी दौरान ये बयान सामने आ गया मरीम नवाज शरीफ साहिबा का, मोहम्मद ज़ुबैर का, PMLN की लीडरशिप का, कि दरअसल उन्हें वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने अल सुबह ये बताया कि दरअसल IG सिंध को मुबैना तौर पे अगवा किया गया, और अगवा करने के बाद उनसे ज़बरदस्ती FIR कराई गई और पुलिस से कहा गया कि गिरफ़्तार करें कैप्टन सफदर को। जिस अंदाज से गिरफ़्तारी हुई वो भी सबके सामने आई है। मगर दिलचस्प बात यह है कि पुलिस अपने ट्वीट्स के ज़रिए, जो कि अब उसने डिलीट कर दी हैं, इसे कानून के मुताबिक कार्रवाई कहती रही। लेकिन इसी दौरान जो इल्ज़ामात गो के प्राइवेटली लगाए थे मुराद अली शाह चीफ मिनिस्टर ने, मरीम नवाज शरीफ ने उसका बाकायदा ऐलान कर दिया, मोहम्मद ज़ुबैर साहब की बात भी सामने आ गई। इससे वाज़ेह तौर पे लगा कि हुकूमत सिंध, ख़ास तौर पे वज़ीर आला या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप इस सिलसिले में गू मगू की कैफियत से दो चार है। एक जानिब उन्होंने ये बात प्राइवेटली मुराद अली शाह ने, बल्कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी मरीम नवाज़ और मोहम्मद ज़ुबैर से की, मगर पब्लिकली इस बात का किसी किस्म का जिक्र नहीं किया, जिसकी वजह से जो पूरा मामला था वो बयानिया वही चलता रहा जो मरीम नवाज़ और मोहम्मद ज़ुबैर बताते रहे, और पूरे मीडिया में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के हवाले से, सिंध हुकूमत के हवाले से मुख्तलिफ नाम लिए गए, उनको मुख्तलिफ नामों से पुकारा गया। आज आपने देखा कि अखबारात की हेडलाइन में उनको रेड फेस्ड कहा गया, गोया कि एक बड़ी मुश्किल कैफियत, बहुत ही मुश्किल सियासी सूरत हाल पैदा हो गई। उसमें मज़ीद इजाफा हुआ जब बिल आखिर आज वज़ीर आला मुराद अली शाह ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो अपनी खामोशी तोड़ी, जो कि पिछले कल सुबह से बहुत शिद्दत से मुराद अली शाह का वर्जन, उनकी पोजीशन सामने आनी थी, और आज जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उससे सूरत हाल मज़ीद पेचीदा हो गई, क्योंकि उनका कहना यह था कि वो कन्फ्यूजन दूर करने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, मगर इस प्रेस कॉन्फ्रेंस ने कन्फ्यूजन में बेपनाह इजाफा कर दिया जब उन्होंने उस पूरे वाक़े का जिक्र नहीं किया जिसका कि वो मरीम नवाज़ और मोहम्मद ज़ुबैर के साथ जिक्र कर रहे थे, जिसमें वो कह रहे थे कि मुबैना तौर पे सनसनीखेज़ अंदाज में, जैसे कि उनका बयान था जो कि मरीम नवाज़ ने सुनाया कि IG सिंध को अगवा किया गया, 3 घंटे तक उन्हें हिरासा किया गया, उसके बाद FIR दर्ज कराई गई और फिर कैप्टन सफदर को गिरफ़्तार किया। आज मुराद अली शाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात का, किसी किस्म की बात का कोई जिक्र नहीं था, बल्कि इसके बरक्स उन्होंने पुलिस के एक्शन का दिफा किया। इन्होंने दरखास्त दिलवाई एक वकास नामी शख्स, और उस पर 2 और गवाह भी पेश की है कि जी हमें थ्रेट किया गया है। वकास ने कहा मुझे जान से मारने की धमकी दी गई है, पुलिस पाबंद है
अगर कोई किसी को कत्ल की धमकी देता है तो दफा 506 भी उस पर लाजिम होती है और वो कॉग्निजेंस पुलिस ने लेना है। पुलिस कानूनी अमल करेगी, गैर कानूनी अमल पुलिस नहीं करेगी। अब पुलिस क्या करे? अगर पुलिस के पास ये मुकदमा आएगा तो वो जरूर दाखिल करेगी। पुलिस ने ये मुकदमा उस पर दाखिल किया 506 भी का। ये सारा सुबह उठे तो पता चला कि मुकदमा दायर हो गया। हमें पता चला कि जो मुकदमे में इन्होंने नॉमिनेट किया था उनको अरेस्ट कर लिया गया। अरेस्ट करने के बाद पुलिस ने उसको पेश किया दोपहर में, इसलिए कि पुलिस कानून के मुताबिक चल रही थी। इस पूरे के ऊपर एक हम मिनिस्टर्स की कमेटी बना रहे हैं जो इंक्वायरी करेगी, हर एक से पूछेगी कि किसका क्या रोल था। दिलचस्प बात है, मुसलसल मुकम्मल दिफा किया पुलिस की कार्रवाई का और पुलिस की इस पूरी सिचुएशन का। और यकीनन क्योंकि ये एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसमें जब सहाफ़ियों ने उन पर सवालों की बौछार कर दी उस पूरे वाक़े के हवाले से, उस नैरेटिव के हवाले से जो उन्होंने मरियम नवाज़ और मोहम्मद ज़ुबैर के साथ शेयर किया था आईजी के मुबैना अगवा के हवाले से, तो बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई। क्योंकि जो फीड आ रही थी तमाम टीवी चैनल्स को चीफ मिनिस्टर हाउस से, उसमें आवाज़ और सौती असरात गायब होना शुरू हो गए और आवाज़ और तस्वीरें गायब होना शुरू हो गई और ये बहुत ही मज़े का खेज सूरत हाल थी। सर माइक इधर है, माइक इधर है, माइक इधर है सर, माइक में शाह साहब, अबे माइक इधर है, बैठ जा। अकरम के बाद आप ये शाह साहब पीटीआई वाले नहीं, शाह साहब एक सेकंड सवाल हो जाए। शाह साहब सवाल भी मैं अपनी मर्जी से बोलूंगा, अपनी मर्जी से नहीं बोलूंगा। रिपीट कर दें पूरे मामले में। आपको पता है कि शाह साहब ये बता दें आईजी साहब, आईजी साहब बता दें, आईजी साहब क्या आईजी साहब अगवा हुए थे? शाह साहब क्या आईजी साहब अगवा हुए थे? आपके हवाले से कल पूरे दिन खबरें चलती रही हैं। शाह साहब इसका जवाब तो दे दें, आईजी साहब क्या अगवा हुए थे? शाह साहब सिर्फ ये बता दें, आईजी साहब अगवा हुए थे? शाह साहब यकीनन इस पूरे माहौल का बहुत रिस्पॉन्स आया, बहुत बड़ा रिएक्शन नज़र आया पुलिस फोर्स में, जो पहले ही डीमोरलाइज फील कर रही थी इससे पहले सूरत हाल में। और इसके बाद ये बयानात सामने आने लगे और इतलात आने लगी कि सीनियर पुलिस ऑफिसर्स अब छुट्टी पे जाना चाहते हैं। वो सख्त नाला थे सिंध पुलिस की लीडरशिप, ख़ासतौर पे आईजी मुश्ताक महर की जो खामोशी रही, और फिर जो चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस रही जिसमें उन्होंने पुलिस के हवाले से जो उसके साथ मुबैना तौर पर ज़्यादती हुई थी या जो सूरत हाल का वो बयान दे चुके थे इससे पहले, उसका उन्होंने कतई दिफा नहीं किया और इस सूरत हाल ने बहुत तेज़ी से टर्न लिया, जिसका नोटिस लिया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल क़मर जावेद बाजवा ने। इत्तलात के मुताबिक उन्होंने पूरे मामले का न सिर्फ ये कि जायज़ा लिया, इनिशिएटिव लिया, बिलावल भुट्टो जरदारी को कांटेक्ट किया गया और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने बज़ाते खुद बिलावल भुट्टो जरदारी की न सिर्फ जो शिकायत थी इस पूरे मामले के हवाले से, जो पूरा बैकग्राउंड था, न सिर्फ वो सुना, उनकी मुकम्मल तसल्ली कराई, उनसे ये भी कहा कि वो इसकी तहकीकात भी कराएंगे और इसकी इंडिपेंडेंट तहकीकात वो कोर कमांडर कराची को नॉमिनेट करेंगे। और बहुत ही शफीक अंदाज में उन्होंने बिलावल भुट्टो जरदारी की बात को सुना और उनको कहा बिल्कुल कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहते हैं तो वो बताएं कि जी कि हम तहकीकात भी करेंगे और इसको और यकीनन इस पूरे अंदाज से, जिस अंदाज से आर्मी चीफ ने इस पूरी सूरत हाल को डील किया, इस पूरे मामले को अपनी गिरफ्त में वो लाए और फिर जिस अंदाज से उन्होंने बिलावल भुट्टो जरदारी की तसल्ली कराई, उसकी मुकम्मल रिफ्लेक्शन नज़र आई बिलावल भुट्टो जरदारी ने जब आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की 6 बजे। कौन थे जिन्होंने हमारा आईजी के घर का सुबह सवेरे 2 बजे के बाद घेराव किया था? कौन थे वो 2 लोग जो आईजी के घर में गए और आईजी को कहां लेके गया था? सुबह 4 बजे। मैं मुतालबा करता हूं जनरल फैज से, DGISI से, जनरल बाजवा से, जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, अपना इदारे के आप इन्वेस्टिगेशन करो। वो किस तरीके से इस सूबे में अपना काम कर रहे हैं। जिसने भी हमको ये एडवाइस दिया कि ऐसे काम हो, ये गलत एडवाइस है जो इनके इदारा का इंस्टीट्यूशनल इंटेग्रिटी को डैमेज करता है। सब चाहते हैं कि हम अपने दायरे में, कानून के दायरे में काम करें और जो भी हुआ, जैसे भी ये सारा इंसिडेंट
अनफोल्ड हुआ है, मैं इसको टॉलरेट ना कर सकता हूं, ना करूंगा। क्योंकि ये तमाम कोऑर्डिनेटेड मामला था जिस पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी ये गुफ्तगू कर रहे थे। ISPR का ये बयान आ चुका था कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल क़मर जावेद बाजवा ने इस पूरे मामले की तहकीक़ात का हुक्म दिया है और कोर कमांडर कराची इसकी पूरी तहकीक़ात करेंगे। इससे तमाम पूरी कैफियत के अंदर जो इस वक्त जो पॉलिटिकल सीन है, जिसमें पूरा सियासी माहौल है, उसके भी यकीनन असरात होंगे, क्योंकि बहरहाल पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी इदारों में एक तशवीश है उस बयानिए के हवाले से जो नवाज शरीफ साहब ने गुजरावाले के जलसे में सामने रखा और जिसको वो अपने आइंदा के जलसों में भी सामने रखना चाहते हैं। और इस पूरे हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उस बयानिए से जुड़ना या उससे अलहदगी इख्तियार न करना, यकीनन ऐसे इशारे सामने आ रहे हैं कि पीपल्स पार्टी इस बयानिए से अलहदा होना चाहती है। ये बहुत अहम बात है कि कराची के जलसे में तमाम इंतजामात के बावजूद, तमाम यकीन दहानियों के बावजूद आखिरी लम्हात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने ये मुनासिब समझा कि जनाब नवाज शरीफ को खिताब करने की इजाज़त ना दी जाए या जनाब नवाज शरीफ खिताब ना करें कराची के जलसे से, और ये बड़े खूबसूरत अंदाज में पैगाम उन तक पहुँचा दिया गया। नवाज शरीफ साहब का जलसा नहीं कराची में खिताब नहीं हुआ। इससे पहले एक और अहम बात जिसकी तशरीह नहीं हुई वो ये कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा कराची में अपने क़याम के दौरान उनकी ख्वाहिश थी कि वो जनाब आसिफ अली ज़रदारी के अयादत के लिए ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल जाएँ और इसके लिए तमाम तैयारियां हो रही थी कि अचानक जनाब आसिफ अली ज़रदारी जो कि उमूमी तौर पे अपने मेहमानों से मिल रहे थे, उन पर किसी किस्म की पाबंदी नहीं थी, अचानक डॉक्टर्स ने कहा कि फ़िलहाल उन पर मुलाकातों की पाबंदी लगा दी गई है और ये इत्तला मरियम नवाज़ को दी गई कि जनाब आसिफ अली ज़रदारी दस्तयाब नहीं है। अयादत के लिए वो जाना चाहती थी और यकीनन ये एक बहुत ही दिलचस्प मामला था। इसमें एक और बड़ा दिलचस्प पहलू ये है कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा से तो अयादत के हवाले से माजरत कर ली गई और बताया गया कि डॉक्टर इजाज़त नहीं दे रहे, मगर उसी वक्त उसी दौरान मौलाना फजलुर रहमान एक मुख्तसर मुलाकात के लिए अपने साथियों के साथ ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल गए, जहां उन्होंने आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात की। ज़रदारी साहब से इस मुलाकात के हवाले से हम आपको बता सकते हैं बहुत ही दिलचस्प माहौल है कि दरअसल जो नवाज शरीफ साहब से माजरत करनी थी कि वो वीडियो खिताब ना करें, कराची के जलसे को बख्श दें, और इस सिलसिले में पहले तो आसिफ ज़रदारी साहब की कोशिश रही कि बिलावल को इस सिलसिले में बिलावल साहब को एग्री करा लें, उनको कन्विंस कर लें, लेकिन जब उसमें नाकाम हो गए तो फिर मौलाना फजलुर रहमान से उन्होंने दरख्वास्त की, जो ख़ास तौर पर ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल तशरीफ़ ले गए, जहाँ पर जनाब आसिफ अली ज़रदारी ने उनसे गुफ्तगू की और फिर उन्होंने अपने तजुर्बेकाराना अंदाज के अंदर इस पूरे मामले को डील किया और नवाज शरीफ साहब की ये ख्वाहिश और ये फैसला जो कि हो चुका था कि वो वीडियो खिताब करेंगे, वो खिताब ना हुआ। इस तरह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस बयानिए से अलहदगी का सफ़र दरअसल इतवार को ही शुरू कर दिया था और उसके असरात अब आइंदा आप देखते रहेंगे। और ख्याल ये किया जा रहा है कि आज जिस तरह से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल क़मर जावेद बाजवा ने बिलावल भुट्टो ज़रदारी से गुफ्तगू की है, उनकी तसल्ली कराई है, जिस शफीक अंदाज से इस पूरे मामले को डील किया है, यकीनन जो सियासी इस वक्त माहौल है उस गर्मा गर्मी के अंदर जो जनाब नवाज शरीफ का बयानिया है, पीपल्स पार्टी इस हवाले से पहले ही अपनी दो राय रखती है और यकीनन इसमें अब मज़ीद तब्दीली आएगी और जो पाकिस्तान के सियासी माहौल के लिए यकीनन आगे बेहतरी होगी। इस पूरे माहौल पर यह बहुत ही ज़बरदस्त इसका पस मंज़र है। इस पर बात करने के लिए हमने दावत दी है पाकिस्तान के बहुत ही तजुर्बाकार सहाफ़ी हैं, एनालिस्ट हैं, न्यूज़ एंकर हैं, जनाब मोहम्मद मालिक हमारे साथ मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद मालिक साहब, ये मैंने पूरा बैकग्राउंड दिया। अब आप अपनी अंडरस्टैंडिंग दे दीजिए कि हुआ क्या है ये पिछले 3-4 दिन के दौरान। कामरान, मुझे वो आइकॉनिक जुमला याद आ रहा है, मुख्तारिया गल बद गई है। ये एक नीडलेस हुआ है जिसको कहते हैं नालायकी। नालायकी चाहे सिविलियन करे, फौजी करे, जज करे, कोई भी करे, नालायकी नालायकी होती है। देखिए जो केस हुआ कैप्टन सफदर का, मैं पर्सनली समझता हूँ वो काबिल मुज़म्मत चीज़ हरकत थी जो उन्होंने मज़ार पे की, लेकिन उसको एक नॉर्मल तरीके से हैंडल करने के बजाय मोर लॉयल देन द किंग, जिसने भी ये फैसले किए, जिस तरीके से आईजी साहब के साथ हुआ, जिस तरीके से बाद में हमने सारा सीन देखा, अरेस्ट देखा, ये नीडलेस जिसको कहते हैं फुर्तियाँ थी जिसका खुमियाजा गवर्नमेंट भुगत रही है, इंस्टीट्यूशन भुगत रहा है। आपको याद है कुछ दिन पहले लाहौर में एक मसखा खेज मुकदमा दर्ज हुआ था बगावत का, जिसमें आज़ाद कश्मीर के हमारे प्राइम मिनिस्टर पे भी हो गया, 3 जनरल्स पे भी हो गया, बहुत लोगों पे। ये चीज़ें हैं देखने वाली और बड़ा अच्छा हुआ है। आज मैं तो सुबह भी जब बीपर दे रहा था मैं यही बात कर रहा था कि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को इमीडिएट इंक्वायरी ऑर्डर करनी चाहिए, हाईएस्ट लेवल इंक्वायरी होनी चाहिए। और ये अब चीज़ें कामरान लोगों से बड़ी हैं। इट डजंट मैटर कि इसके अंदर कोई आईजी जा रहा है या कोई कर्नल जा रहा है, कोई मेजर जा रहा है, ये इदारों की अब इज्जत का मामला है, पुलिस के मोरल का मामला है, एक सेंस ऑफ सेम्बलेंस होती है। आप क्या ये समझते हैं कि अननेसेसरीली प्रोवोक हो गई है इदारे
جو نواز شریف صاحب نے گجرانوالہ میں تقریر کی اور جس طرح سے نیم کالنگ کی اور جو کہ موسٹ انپریسیڈنٹڈ جو پوری صورتحال پیدا ہوئی ہے، یقیناً وہ تو ہے نا بہت ہی سیریس ڈیولپمنٹ تھی. میں اس دن اپنے پروگرام میں یہ بات کر رہا تھا کہ ایک بہت بڑی مس انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے فوج کے بارے میں. پی ایم ایل این کی میاں صاحب کی جو انالیسز ہے، یہ آج سے 20 سال پہلے والی فوج نہیں ہے. بڑا فرق تھا اس فوج پر اس فوج میں. اس زمانے میں فوج کے پاس کوئی ایسی چیز کرنے کی نہیں تھی تو سازشیں بڑی ہوتی تھی. 20 سال سے لوگ لڑ رہے ہیں، وار آن ٹیرر کی لڑائی لڑ رہے ہیں. جتنے آپ کے ساتھ کور کمانڈرز ہیں سارے بیٹل ہارڈنڈ ہیں، سب نے میدانوں میں لڑے ہیں. جتنے آپ کے پی ایس اوز ہیں، کوئی بریگیڈ کمانڈ کر کے آئے، کوئی کمانڈنگ آفسر ہے، روز شہادتیں ہو رہی ہیں. مڈل لیول پہ خاص طور پہ میں ابھی ایل او سی پہ بھی گیا ہوا تھا. جب آپ جاتے ہیں میجر کرنل بریگیڈیئر کے لیول پہ جو بھی فیلڈ میں ہیں، یقین مانے بہت زیادہ ٹیمپر چل رہے ہیں. اور عام جوان بھی ہمیں کہتے ہیں کہ جی ہمیں کیوں آپ لوگ گالیاں نکالتے ہیں. ریاکشنز بالکل، میں حیران نہیں ہوا لیکن پریشان ضرور ہوں کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ایک آرگنائز سٹرکچر ہے، اور اسی طرح کوئی بھی چاہے وہ ریاکشن میں کرے یا غلطی سے کرے، بدنامی پورے ادارے کی ہوتی ہے. یہ بہت بری طرح مس ہینڈل ہوا ہے. اینڈ آئی ہوپ کہ جو انکوائری آرڈر کی ہے آرمی چیف نے، یہ ایک میننگ فل انکوائری ہو، اور جس نے اتنا ٹرانسگریس کیا اپنی اتھارٹی کو، بالکل اس میں آپ کے خیال میں اس پورے ماحول میں جو اپوزیشن لیڈرشپ ہے اس کی کس حد تک ذمہ داری ہے؟ وہ کتنی اویئر ہونی چاہیے جو ریجنل سچویشن ہے، جو خطے کی صورتحال ہے، جو ہمارے پاس تھریٹس ہیں، جو انڈیا کی اس وقت پوسچرنگ ہے، جو پوزیشن ہے، کہ اس میں کیا ایسی ریڈ لائنز ہیں جو کہ اپوزیشن لیڈرشپ بھی جو ہے اس کو، جس کو کبھی پاکستان میں عبور نہیں کیا گیا، کہ اس کو یقینی بنائیں. عمران خان کی تنقید نہیں، عمران خان کی مہنگائی یا اس کی انکمپٹنس کی تنقید نہیں، لیکن ان معاملوں کو تو چھیڑنا نہیں چاہیے نا. آپ کامران دیکھیے 3 ریاکشنز ہیں. مولانا صاحب خاموش ہیں. پیپلز پارٹی بڑی ہی بیلنس کی کوشش کر رہی تھی. پہلے جو چیف منسٹر نے کی پریس کانفرنس، بڑی ہومیوپیتھک پریس کانفرنس تھی. آپ نے بیانی میں بھی کہا آئیں بائیں شائیں ڈائریکٹ بات نہیں کی، مین آ کے بات کرنی پڑی بلاول بھٹو کو، لیکن انہوں نے بھی اپنی تعریف کی اور انہوں نے ایک بیلنس رکھا. پی ایم ایل این واحد پارٹی ہے جس نے اس کو بہت زیادہ اچھالا ہے. ان کی ایک لحاظ سے تو اس میں لاٹری نکلی ہے، بیکاز ان کا بیانیہ ہی چل رہا ہے. وہ چاہتے یہ ہیں کہ جو پی ایم ایل این کا بیانیہ ہے وہ پی ڈی ایم کی پالیسی بنے، ابھی تک نہیں بنی. اور اس معاملے میں بھی آپ دیکھ لیجئے تینوں جماعتوں کی جو لیڈرشپ ہے ان کے مختلف ریاکشن ہیں. آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ کس طریقے سے کلیورلی جو مراد علی شاہ نے شاید پرہیپس اپنے اس میں ان سے ایک پرائیویٹ گفتگو کی تھی، اس کو انہوں نے کس طرح سے تشہیر کی مریم نے اور زبیل نے، اور کیسے اس کو اچھالا. شاید پیپلز پارٹی کے لیے بھی ایک اچھی یہ ایک انڈرسٹینڈنگ ہوگی کہ ان کا بیانیہ اور یہ جو یا ان کو کھیلا جا رہا ہے جس انداز سے، یقیناً اس کا بھی کلو تو ملا ہے انہیں. کامران وہ کہتے ہیں ایوری تھنگ از فیئر ان لو وار اینڈ پالیٹکس، اس لیے اپوزیشن کھیلے گی، ضروری ہے. ضروری یہ ہے وہ تو کریں گے ایڈوانٹیج، اس کو ہم کیسے کہیں گے آپ ایڈوانٹیج نہ لیں. بہت ضروری ہے، اس لیے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ جو بھی انکوائری ہونی ہے، خاص طور پہ انسٹیٹیوشنل انکوائری، جلدی ہو، سوئفٹ ہو، نتیجہ سامنے نظر آئے تاکہ یہ بحث ختم ہو جائے. یہ ایک نیڈلیس ایشو ہے جو اتنے سینسٹیو ٹائم پہ، جو آپ نے بالکل اپنے بیانیے میں ٹھیک کہا کہ ایک بڑا ہی پہلے ایک ٹرموائل پیدا ہوا ہے جو میاں صاحب نے ایک تقریر کی لاسٹ والی، اس کے بعد ایک بہت زیادہ ٹینشن آئی بھی ہے. اور یقیناً وہ یہ چاہتے ہوں گے کہ میکسیمم انسٹیٹیوشنز کی اور سویلین اداروں کی لڑائی ہو. وہ چاہتے ہوں گے کہ مجبور کریں پیپلز پارٹی اور باقیوں کو بھی کہ وہ اس انتہائی جو بیانیہ ہے اس کو سپورٹ کریں. اچھا، آپ اس طرح کی جو لاہور میں ہیں، آپ ان کو ہیلپ کریں گے. پی ایم ایل این کو بہت اچھی طرح سے لیڈرشپ کو بھی جانتے ہیں. یہ جو نواز شریف صاحب نے تقریر کی ہے، جو بیانیہ سامنے لائے، پی ایم ایل این کتنے ان کی پشت پہ کھڑی ہے، یہ پوری پارٹی کتنی ان کی پشت پہ کھڑی ہے؟ دراصل دیکھیں پرائیویٹلی کامران جو لوگ بات کرتے ہیں نا، پرائیویٹلی تو بیچارے لوگ بڑے پریشان ہیں. یقین مانے میں ابھی نام نہیں لے سکتا بیکاز آپ بھی بات کرتے ہیں، ٹرسٹ میں لوگ ہمارے سے بات کرتے ہیں، بہت سے سینئر لوگ، اور تو مذاق میں یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر ہم بھی لندن میں ہوتے ہم اس سے بھی سخت تقریر کر لیتے، لیکن ابھی وہ پھنسے میں ہیں. ان کو سمجھ نہیں آتی، سیاست بھی انہوں نے کرنی ہے، پبلک کے ساتھ بھی چلنا ہے انہوں نے، لیکن ان کو پتہ ہے اس ایکسٹریم پہ جانے کے لیے بہت لوگ نہیں چاہتے، لیکن پبلکلی بولیں گے نہیں. ابھی ایوری بڈی از ویٹنگ اینڈ واچنگ، فینس ہگنگ ہو رہی ہے.
बहुत बहुत शुक्रिया। मोहम्मद मालिक हमारे साथ मौजूद थे। अब इस सिलसिले में हुकूमती पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या ओपिनियन हासिल करते हैं इस पूरे माहौल के हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी काबीना के मौसर रुकन, PTI के सीनियर रहनुमा, वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी जनाब फवाद चौधरी। बहुत बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब, जो पिछले 36 घंटों से कल सुबह से लेकर अब तक जो माहौल है उसमें कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी, उनकी रिहाई और इससे जुड़े हुए जो वाक़यात हैं उसने पूरे मीडिया के नैरेटिव पर, पूरे मीडिया पर उसका एक तरह से कब्ज़ा है। लेकिन अब सूरत हाल काबू में आ रही है जिसमें कि बराह रास्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने ऐसा लगता है कि इंटरवीन किया है, बिलावल भुट्टो जरदारी की अशोई की है, तसल्ली कराई है, उनके तसल्ली कराने के लिए एक तहकीकात का भी हुक्म दे दिया है। अब लग ये रहा है कि माहौल काफ़ी हद तक जो है वो सुकून में आ रहा है और जो गर्द उड़ रही थी वो बैठ रही है। देखिए कामरान साहब, तो बात क्या है कि करामत साहब के बाद से परवेज मुशर्रफ साहब या बहुत सारे जो आर्मी चीफ थे, मेरी उनके साथ थोड़ी बहुत याद अल्लाह रही है, सलाम भी रहा है। ये जो जनरल कमर बाजवा साहब से ज़्यादा ओपन, उनसे ज़्यादा एक कहते हैं ना खुली डुली बात करने वाला और एक बहुत ही प्रो डेमोक्रेसी जो पाकिस्तान के अंदर जो आर्मी चीफ देखे हैं मैंने, बहुत ही इनका इस मामले में एक बड़ा खुला डुला हमेशा जो है रोल रहा है। और आज भी मैं समझता हूँ कि जिस तरह से उन्होंने इस इशू को हैंडल किया है, वो उनकी जो डेमोक्रेटिक सोच है, जो इस वक्त फौज की क़यादत की एक बहुत प्रो डेमोक्रेसी सोच है, उसका उससे इजहार भी हुआ है। और इससे जिस तरह से आपने खुद कहा कि एक जो तलखियाँ पैदा हुई हैं, यकीनन उसमें भी बहुत कमी आई है। अच्छा, इसमें ओवरऑल कितना आपको, आपकी जमात को और वज़ीर आज़म को किरदार अदा करना है कि ये जो एक बहुत बड़ा तलखी का, टेंशन का माहौल हो गया। यकीनन नवाज शरीफ साहब की गुजरावाला की तकरीर ने इसमें जलती पे तेल का काम किया है, लेकिन बहरहाल वज़ीर आज़म की हैसियत से, लीडर ऑफ दी गवर्नमेंट की हैसियत से और मुल्क के सरबराह की हैसियत से वज़ीर आज़म का भी तो काम है ना कि इन जज्बात को ठंडा करें, या जो अपोजिशन में ऐसे एलिमेंट्स हैं जो कि शायद उस शिद्दत पसंद बयानिए के या फ़ौज मुखालिफ बयानिए के नवाज शरीफ के हमनवा नहीं बनना चाहते, उनको पैसिफाई करें, उनको इंगेज करें। इसमें वज़ीर आज़म एक्टिव नज़र नहीं आते, जैसे कि आज मिसाल के तौर पे आर्मी चीफ ने किया। नहीं, वज़ीर आज़म साहब ने देखिए, अगर आप उनकी आखिरी कौमी असम्बली में जो उन्होंने तकरीर की थी, अगर आप उसको भी उठा करके देखें, उन्होंने कहा कि हम हर इशू के ऊपर बातचीत करने के लिए तैयार हैं, मासवाए के जब आप अपने केसेस को लेके आते हैं। झगड़ा जो सिर्फ है ना जी अपोजिशन के साथ इस वक्त, वो तो ना तो कोई इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर है, ना कोई इलेक्शन की तहकीकात कराने के ऊपर है, ना ही कोई और किसी बड़े मामले के ऊपर है। सारा मामला ले दे के 8 केसेस के ऊपर आ जाता है, जो कि अपोजिशन के इस वक्त लीडरशिप के ऊपर है, जिसमें शहबाज शरीफ साहब का, मरियम नवाज, नवाज शरीफ और जरदारी साहब वगैरह के केसेस शामिल हैं। इसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर जो है वो बिल्कुल कंप्रोमाइज नहीं करेंगे और वो इसके ऊपर बिल्कुल फर्म है। देखिए कामरान साहब, आपने एक बड़ा लंबा अरसा इस सारे पाकिस्तान की सियासत को कवर किया है। होता ये था कि पहले कभी को लोगों को पकड़ते थे पुलिस वाले, उनको थोड़ा बहुत जो है प्रेशर डालते थे, वो खिलाफ बयान आ जाता था। अब यहाँ पर जो एविडेंस है वो तो सारे की सारी ट्रांजैक्शंस की है, बैंक्स की है, कागजात की है, और जरदारी साहब के ऊपर 63 वॉल्यूम के जो है वो शहादतें हैं। इस तरह शहबाज शरीफ साहब के ऊपर 41 वॉल्यूम की शहादतें हैं। अब इनमें कोई दबाव का तो मामला है ही नहीं है, क्योंकि ये तो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है जो इन लोगों के खिलाफ है। इन प्रॉब्लम ये आ जाती है कि जब अपोजिशन ये मुतालबा करती है कि आप इन केसेस के ऊपर ही हम बात करेंगे, वरना बाकी मामला के ऊपर वो बातचीत के लिए इंटरेस्टेड ही नहीं। लेकिन फवाद चौधरी साहब, बिल्कुल आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, लेकिन आपको पता है ना कि इस वक्त जो 22 करोड़ पाकिस्तानी है, इनका मसला ये केस नहीं है, ये नैब नहीं है, ये जरदारी नहीं है, ये बिलावल नहीं है, शहबाज नहीं है। उनका मसला आटा, चावल, चीनी, दाल, अंडे ये है। और इस पे आपकी हुकूमत क्या कर रही है? आज भी कैबिनेट की मीटिंग हुई थी, थोड़ा सा मुझे व्यू दे दीजिए, कुछ मुझे बताएं। अभी हमने एक एक्सपर्ट से बात की और बहुत ही रिसर्च उनकी सारी एनालिसिस है। बेपनाह हुकूमती नाअहली है इस महंगाई के पीछे। आप लोगों की अब क्या टेक है? देखिए, 2-3 बातें हैं। एक तो जो मामला है कि इस वक्त
कोविड की वजह से पूरी दुनिया में ही इन्फ्लेशनरी ट्रेंड है। अगर आप हिंदुस्तान का, श्रीलंका का, बांग्लादेश का डाटा भी सामने रखेंगे तो आप रियलाइज करेंगे कि वहाँ पर भी एक महंगाई की एक लहर है। और एक तो ये जो ही कोविड का मामला खुसूसन वैक्सीन आती है तो इससे एक दुनिया में पूरी इकोनॉमीज ऊपर जाएंगी और उससे ये महंगाई जो है उसमें भी एक नॉर्मलाइजेशन आप देखेंगे। लेकिन दूसरा जो मामला है जिसमें आप कहते हैं कि हुकूमत की कोताही है, और मुझे उससे इनकार भी नहीं करना चाहिए, या जो भी हमारी जिम्मेदारी है उससे भी हमें ओहदा बरा होना चाहिए, वो ये है कि जो मंडी की कीमत में और दुकान की कीमत में बहुत फ़र्क नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे कई मामलात में ऐसा हुआ है, लेकिन ये मामलात बड़े कम हैं। एक ओवरऑल जो सिचुएशन है जैसे वीट की है या शुगर की है, उसमें आप देखिए कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने अप्रैल में ये पहला ख़त लिखा और कहा कि वीट की इंपोर्ट फौरी तौर के ऊपर की जाए। लेकिन हमारे जो लीगल प्रोसेसेस हैं, हमारा जो एक निज़ाम बना हुआ है, फिर उसके बाद जो ऑफिसर्स का भी, सच्ची बात तो ये है कि एक नैब का डर बैठा हुआ है, कोई साइन करने को नैब का डर भी है फवाद चौधरी साहब। लेकिन माहिरीन ये कहते हैं कि जो आपने सपोर्ट प्राइस जिस अंदाज से मुकर्रर की, आपको इंटरनेशनल मार्केट्स का एहसास नहीं था, फिर आपने जब रिलीज़ करने का वक्त आया वो नहीं हुई, और इसमें बहुत सारी डिस्पैरिटीज़ हैं, बहुत ही सीरियस ऑब्जर्वेशंस हैं जो हुकूमती नाअहली को अयां करती है चीनी के हवाले से भी। तो ये मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि अंदर जब आप लोग बात करते हैं तो कितना एहसास है, कितना आप अपने आप को कितना जिम्मेदार ठहराते हैं इस पूरी सूरत हाल का, जब प्राइम मिनिस्टर इसका टेक लेते हैं? तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि बहुत ज़्यादा एहसास है, और जितना काबीना में सबसे ज़्यादा अगर कोई आदमी कंसर्न है महंगाई के ऊपर तो वो खुद वज़ीर आज़म है, और जिस कदर ज़्यादा सख्ती से काबीना में बात होती है, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मीडिया पर उसका एक हिस्सा भी हम पे वो तनकीद नहीं होती जो कि हुकूमत के अंदर बैठ कर काबीना में जो है वो इन मामलात के ऊपर जो है वो तनकीद की जाती है। और इसके ऊपर वज़ीर आज़म और जो पूरी काबीना है वो बिल्कुल वाज़े है, और हम ये समझते हैं कि इसमें जिस तरह से आपने कहा कि उसमें कुछ मसाइल इस तरफ भी रहे हैं और उनका अहाता किया जाता है। आज भी बल्कि 1 घंटे के करीब जो सारी गुफ्तगू थी वो इन्हीं मौज़ूआत पर रही। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब फवाद चौधरी हमारे साथ मौजूद थे। पूरे माहौल में जिसका जिक्र हो रहा है उसमें पुलिस है जो असल मजलूम नज़र आती है। ये वो इदारा है, चाहे सिंध हो, चाहे पंजाब हो, चाहे पीपल्स पार्टी की हुकूमत हो, चाहे PMLN की हो, चाहे PTI की हुकूमत हो, इस इदारे की तौक़ीर जो है वो नज़र नहीं आती। बदकिस्मती है, ये बहुत बड़ी बदकिस्मती है इस इदारे के साथ जिस तरह से खेला जाता है। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। कल के वाक़यात के बाद अगर कोई फरीक इस पूरे मामले में विक्टिम है तो वो पुलिस का महकमा है। सिंध पुलिस के साथ पिछले 24 घंटे के दौरान, पिछले 36 घंटों के दौरान जो हुआ है, यकीनन वो इंतहाई शर्मनाक माहौल है जिसका कि सामना करना पड़ा पुलिस के इदारे को। और ये एक सिलसिले की कड़ी नज़र आती है। पाकिस्तान में पुलिस के महकमे को जिस अंदाज से सियासी मामलात में इस्तेमाल किया जाता है, जिस अंदाज से पुलिस के सरबराहान के साथ सलूक रहता है, और फिर जिस अंदाज से पुलिस को सियासी हुकूमतें अपने अपने अंदाज से डील करती रहती हैं, यकीनन पुलिस का इदारा बेतौकीरी का इस वक्त नमूना बन चुका है। यह आज की बात नहीं है, तवील अरसे से पुलिस का इदारा उस इदारे के तौर पर नज़र नहीं आता जिसकी तौकीर हो, जिसकी इज़्ज़त हो, जिसकी तकरीम हो, जिसके लिए लोग हर लिहाज से अब इज़्ज़त करते हों उसकी, और उसके लिए अपनी हर तरह से तन मन धन उस पर कुर्बान करना चाहते हों। ये पूरी कैफियत यकीनन बहुत ही इस वक्त एम्बैरेसिंग सूरत हाल है, चाहे पंजाब हो, चाहे KP हो और चाहे सिंध हो। आपने देखा कि पिछले 2 साल में पंजाब में 5 इंस्पेक्टर जनरल पुलिस के सरबराहान चेंज हो चुके हैं। सिंध में अगर आप पिछले 12 साल की तारीख देखें तो इसी किस्म की कैफियत आपको पूरे सिंध में भी नज़र आएगी। लेकिन यकीनन जो कल का वाक़या हुआ है वो बहुत ही शर्मनाक वाक़या था जिसके बारे में अब बहरहाल तहकीक़ात की जा रही है, और इस हवाले से पुलिस में बेपनाह बेचैनी नज़र आई। और आज पुलिस के तमाम सीनियर अफसरान ने छुट्टी पर जाने की दरख्वास्त दे दी, और यकीनन ये एक बहुत ही तशवीशनाक सूरत हाल है। अब से थोड़ी देर कबल इस पर भी काबू पाया गया है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, वज़ीर आला मुराद अली शाह, अब से थोड़ी देर कबल इंस्पेक्टर जनरल पुलिस सिंध
مشتاق مہر کی رہائش گاہ پر گئے. مشتاق مہر صاحب نے بھی 2 مہینے کی چھٹی لے لی تھی اور وہاں پر انہوں نے سینئر پولیس افسران سے ملاقات کی ہے. سندھ پولیس کے تمام سینئر پولیس افسران بلاول بھٹو زرداری اور وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کے ساتھ ان کی ایک نشست ہوئی ہے جہاں پر بڑے کھل کے تمام باتیں ہوئی ہیں اور پولیس کو اس کی جو صحیح مقام ہے اس کے حوالے سے اس کی ریکگنیشن کی بات ہوئی ہے اور اس تمام چیزوں کے حوالے سے جو پچھلے واقعات ہوئے ہیں اس پہ معذرت بھی کی گئی ہے پولیٹیکل لیڈرشپ کی جانب سے اور اس طرح سے پورا معاملہ فی الحال تو قابو میں آتا نظر آیا ہے. لیکن یہ پولیس کے ساتھ پولیس کے محکمے کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس پر ہم بات کرتے ہیں. اسلام آباد جائیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان پولیس سروسز کے ایک بہت ہی معزز سابق ریٹائرڈ انسپیکٹر جنرل پولیس سندھ میں رہ چکے ہیں جناب افضل علی شگری ہمارے ساتھ موجود ہیں. شگری صاحب میں آپ سے بات کرتا رہتا ہوں, ہر بار کوئی ایک عجیب انتہائی خطرناک واقعہ ہو جاتا ہے. اس پورے مسئلے کا اس پورے ماحول کا کوئی تو حل ہوگا نا. کس طریقے سے اس کو ہم ری بلڈ کرنا شروع کریں اور یہ جو زخم لگتے جا رہے ہیں ان کو کیسے بھریں؟ عمران خان صاحب آپ نے بالکل جو ہم جس مسئلے سے ہم گزر رہے ہیں اس کا بہت اچھی طرح احاطہ کیا ہے. ایک عجیب سی صورتحال ہے کہ جب سے پاکستان بنا ہے ہر حکومت جو کہتی ہے کہ ہم پولیس کو ریفارم کریں گے اور اس ریفارم کے چکر میں کوئی 28-29 رپورٹیں لکھی گئی. یہ صرف 2002 میں ایک انقلابی قدم اٹھایا گیا اور 1857 کے قانون کو ختم کر کے ایک نیا ماڈرن لا ہم لے آئے تھے. ہر پارٹی کا آپ مینیفیسٹو پڑھ لیں, وہ سب یہ کہتے ہیں کہ پولیس کو ڈی پولیٹیسائز کریں گے, پولیس کو ریسورسز دیں گے, پولیس جو ہے اس کو پروفیشنل بنیادوں کو اوپر چلائیں گے. اور ہر حکومت جب بیٹھ جاتی ہے اس کو پر اقتدار میں تو اس کے بعد پھر وہ لیکن شگری صاحب آج جو ہم نے آج واقعہ دیکھا ہے کہ بالآخر پولیس فورس نے کہا کہ انف از انف اور سب نے یعنی کہ تمام ڈی آئی جیز نے مجھے پتا ہے سب نے مل کے ایک ساتھ یہ فیصلہ کیا اور سب نے ایک ساتھ چھٹی کی درخواست دے دی انکلوڈنگ آئی جی سندھ نے. یہ اس طرح کی ہم نے یونیشن اور اس طرح کا ایک یونٹی ہم نے اس انداز کی نہیں دیکھی ہے پولیس ڈپارٹمنٹ میں اور اس کے مختلف ہم صورتحال دیکھتے رہے. کیا ذمہ داری کچھ پولیس کاڈر پہ نہیں آتی, ان پر بھی نہیں آتی کہ ہم سارا کی ساری جو ذمہ داری ہم سیاستدانوں پہ ڈال دیں یا لیڈرشپ پہ ڈال دیں؟ بالکل آپ کی بات درست ہے. ہم بالکل ہماری بھی ذمہ داری ہے, ہم نے اب بھی اپنا اس میں حصہ ڈالا ہے. ہم اسی سارے پولیٹیکل کلچر کا ایک ہم حصہ ہے اور ہمارا بھی وہی حال ہے جو باقی اداروں کا ہے. ہمارا قصور ضرور ہے لیکن ہماری جو ہے کنسٹرینٹس ہیں. ہم بہت سے فیصلے ہم نہیں کرتے, ہمارے لیے فیصلے جو ہے کہیں اور سے ہو رہے ہوتے ہیں. اور آج جو ہوا ہے میرا خیال ہے یہ تو میں نے کبھی بھی ایسی لینگویج نہیں سنی تھی. لگتا یہ ہے کہ پولیس کے ساتھ بہت ہی زیادتی ہوئی ہے. انہوں نے 2 الفاظ استعمال کیے ہیں کہ ہمارے جو آئی جی جو ہے اس کو مس ہینڈل کیا گیا ہے اور اس کو ریڈیکول کیا گیا ہے. اور میں جس طرح آپ نے فرمایا کہ وہ اس مقام پہ پہنچ گئے کہ پولیس نے کہا انف از انف اور یہ سارے کھڑے ہو کے انہوں نے آج چھٹی کی درخواست دے دی. اور میرا خیال ہے شاید اگلا قدم بھی اٹھاتے اگر اس کے اوپر کوئی مناسب کارروائی نہیں ہوتی. یہ خوشائن بات ہے کہ آرمی چیف جو ہے انہوں نے اس کا نوٹس لیا ہے, انہوں نے اس پہ فوراً انکوائری کا حکم دیا ہے. حقائق ان کے سامنے آ جائیں گے اور پھر پولیٹیکل لیڈرشپ نے خاص طور کے اوپر ینگ بلاول نے میرا خیال ہے بہت زبردست کام کیا ہے کہ اس نے جا کے پولیس لیڈرشپ سے ملاقات کی ہے اور سچویشن کو سنبھال لیا ہے. ورنہ یہ ایک بہت بری سچویشن ہوتی اور پاکستان آج کل کے حالات میں یہ افورڈ نہیں کر سکتا ہے کہ جو ان کا فرنٹ لائن کے اوپر جو لڑ رہے گا کرائم کے اگینسٹ اور جو ٹیررزم کے اگینسٹ وہ اس قسم کے وہاں پہ یہ حالات پیدا ہو. بہت بہت شکریہ جناب افضل علی شگری سابق انسپیکٹر جنرل پولیس ہمارے ساتھ موجود ہے. کمرشل بریک, اس کے بعد ذکر کریں گے بھارتی میڈیا میں پاکستان کی جو صورتحال پہ اس وقت دھمال ہے, خوشیاں ہیں, وہ جناب نواز شریف کا بیانیہ ہے. فوج مخالف بیانیے کو ہاتھوں ہاتھ لیا ہے انڈین میڈیا نے اور اس کی زبردست تشہیر ہو رہی ہے اور پاکستان کے لیے ایک عجیب ماحول پیدا کیا جا رہا ہے. ہم آپ کو بتائیں گے, آپ کو اندازہ ہو کہ اس بیانیے کا کتنا مضر اثرات ہیں جو کہ ہماری نیشنل سیکیورٹی پہ ہو سکتے ہیں. اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد.
پی ڈی ایم کے افواج پاکستان اور وزیر اعظم عمران خان مخالف بیانیے پر بھارت میں اس وقت دھمال ڈالے جا رہے ہیں۔ بھارتی میڈیا خوشی سے نہال ہو گیا ہے۔ گجرانوالہ میں پی ڈی ایم کے جلسے میں آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کے خلاف جو بیانات دیے نواز شریف صاحب نے، جو اس پہ گفتگو کی، راتوں رات وہ بھارتی میڈیا کے ڈارلنگ بن گئے۔ اس صورتحال کی ٹائمنگ بہت اہم ہے۔ پچھلے ہفتے منگل کو پاکستان کے قومی سلامتی کے امور کے معاون خصوصی ڈاکٹر موحید یوسف نے بھارتی میڈیا کو 2 ٹوک انٹرویو دیا تھا، جس میں بھارت پر پاکستان میں دہشت گردی کے الزامات ثبوت کے ساتھ پیش کیے تھے۔ 2 دن بعد جمعرات کو شمالی وزیرستان اور گوادر میں بھارتی دہشت گردی ہوئی اور بدترین دہشت گردی میں پاک فوج کے جوانوں سمیت 20 افراد کو شہید کر دیا گیا۔ اس کے اگلے دن جمعے کو گجرانوالہ میں پی ڈی ایم کا جلسہ ہوا، جس میں نواز شریف نے پاک فوج اور وزیر اعظم عمران خان کو للکارا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ بھارتی میڈیا اپنے ملک کی معاشی ابتری کورونا سے ہزاروں بھارتیوں کی ہلاکتیں اور ریکارڈ توڑ کورونا کا پھیلاؤ چھوڑ کر روزانہ ہیڈ لائنز میں نواز شریف کی تقریر کی کوریج کر رہا ہے۔ بھارتی اخبارات ہو، انڈین ایکسپریس، ہندوستان ٹائمز، اور ٹیلی ویژن چینل ہو، این ڈی ٹی وی، ٹائمز آف انڈیا، انڈیا ٹوڈے، تمام بھارتی نیوز چینل، بھارتی ویب سائٹس 6 سرخیوں سے پاکستان میں اپوزیشن کے قومی سلامتی اداروں کے خلاف جو بیانات ہیں ان کی تشریح کر رہے ہیں۔ پوری صورتحال پر بھارت میں پاکستان کی سیاسی کیفیت پر رد عمل پر ہم بات کریں گے۔ ہمیں جوائن کر رہے ہیں دفاعی امور کے نامور تجزیہ کار ہیں، نیوز پیپر کالمنسٹ ہے، ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ شہزاد چودھری۔ بہت بہت شکریہ مارشل صاحب۔ ہم نے ایک جھلک دکھائی ہے بھارتی میڈیا میں اس وقت ایک دھمال کسی کیفیت ہے۔ پاکستان میں جو اپوزیشن نیریٹو سامنے آیا، خاص طور پہ جناب نواز شریف کا، اس حوالے سے جو بھارت میں اس وقت جس انداز سے اس کی کوریج ہو رہی ہے، جس طرح سے اس کی تشہیر ہو رہی ہے، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے خان صاحب، سنزو نے کہا تھا کہ کسی بھی جنگ کی بہترین جو جیت ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ جب بغیر فائر کیے آپ اپنے دشمن کو مات دے دیں، اور دشمن کو مات دینے کا سب سے بڑا جو ذریعہ ہے، وہ طریقہ ہوتا ہے، وہ یہ ہے کہ اس کی افواج اور اس کے لیڈرز اور اس کے کمانڈرز کے بیچ میں ایک بہت بڑا شگاف پیدا کر دیا جائے، جہاں پر کہ کسی قسم کا کوئی رابطہ نہ رہے اور وہ اپنے احکامات پر عمل نہ کروا سکے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آپ آہستہ آہستہ کسی بھی فوج کی کمانڈر یا اس کے لیڈرشپ کے اوپر حملے کرتے ہیں، ان کو کمزور ہونے کا ان کی کمزوری ظاہر کرتے ہیں یا کمزوری کو بناتے ہیں، تو پھر وہ آہستہ آہستہ پرسیپشنز وہ کریٹ ہوتی ہیں جو کہ اس وقت بدقسمتی سے پاکستان میں ہو رہی ہیں۔ ان پرسیپشنز کو ہوا دیتا ہے ایک دشمن کا میڈیا، ایک دشمن افواج جو کہ پاکستان اور چین کے ساتھ اس وقت برسر پیکار اور خطرے میں ہیں۔ وہ بہت زیادہ پریشانی میں ہیں، ان کے اندر بھی بہت ساری کمزوریاں ہیں، اور ان کو یہ موقع مل گیا ہے کہ وہ جو اپنی توپوں کا رخ ہے وہ اپنے اندرونی مسائل کی بجائے پاکستان کی افواج پہ لے آئیں۔ انہوں نے ہمیشہ سے کہا ہے کہ پاکستان کو گرانے میں اور پاکستان کو خدا نخواستہ ان کو بہت شکست دینے میں، بری شکست دینے میں اگر کوئی چیز حائل ہے تو وہ پاکستانی افواج ہے۔ آج ہم جس قسم کی گفتگو کرتے ہیں، ہم اس بیانیے، اس پیرائے کو تقویت دیتے ہیں جو کہ دشمن استعمال کرتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ پاکستانیوں کو، چاہے وہ کسی بھی سیاسی پارٹی سے ہیں یا کسی بھی گروہ سے ہیں یا کسی بھی سوچ کے مالک ہیں، آج یہ سوچنا چاہیے کہ جب وہ پاکستانی افواج، پاکستانی کمانڈر، بات کی جاتی ہے کہ یہ اداروں کی بات نہیں ہے، یہ کرداروں کی بات ہے۔ سمجھنے کی کوشش کیجئے، یہ ادارے اور کردار سب کے سب ایک ہی چیز میں گنجے ہوئے ہیں، یہ ایک مکے کی مانند ہیں، آپ ان میں سے ایک کو علیحدہ نہیں کر سکتے۔ ان اداروں نے اور ان اداروں کے لوگوں نے اور ان عہد وفا کرنے رکھنے والے لوگوں نے اپنی جان کا نذرانہ دینا ہے صرف ایک کمانڈ پہ، جو کہ آج تک پچھلے 1.5-2 سال کے اندر 350 کے قریب تو شاید افسران اور ہمارے جوان شہید ہو چکے ہیں اپنے دفاع کے لیے۔ ان لوگوں نے کس چیز کی بنیاد پہ اپنی جانیں دی ہیں؟ ایک حکم کے اوپر کہ تم نے دفاع کرنا ہے، اور وہ دفاع کس کا ہے، وہ کمانڈ کس کی ہے، اور دفاع عوام کی ہے۔ یہ سمجھنے کے لیے کہ اس کے کتنے مضر اثرات ہیں، کتنے خطرناک اثرات ہیں، یہ بھارتی میڈیا کو دیکھ لیں، یہ تمام لیڈرز جو اس قسم کی گفتگو کر رہے ہیں، بھارت میں جس انداز کے شادیانے بج رہے ہیں، جو اس کی انٹرپریٹیشن ہو رہی ہے، یہ سمجھنے کے لیے کافی ہے نا اس لیڈرشپ کے لیے کہ اس کے کتنے نیگیٹو اثرات ہیں پاکستان کی قومی سلامتی کے لیے۔ پاکستان کا جو ازلی اور سب سے بڑا دشمن ہے وہ اس پہ کتنا خوش ہو رہا ہے۔ ایگزیکٹلی، اور خان صاحب یہ یاد رکھیے کہ ہمیں ایک ٹرم استعمال کی جاتی ہے صرف فوج میں نہیں، ہر جگہ پہ، ہیڈ لیس چکن کا مطلب ہے جس کا سر کاٹ دیا آپ نے۔ افواج کے اندر جو آپ کے کمانڈرز ہوتے ہیں، جو لیڈرشپ ہے، وہ آپ کا سر ہے،
जब आप सर काट देते हैं, ना दिमाग काम करता है, ना राब्ता रहता है, ना सोच काम करती है, होती ही नहीं है, तो वो जो पीछे वाला धड़ है वो बिल्कुल बेजान हो जाता है। तो मेरा ख्याल है कि ये कुछ आज हो रहा है। हम ये लोग मुलाजिम नहीं हैं, ये वफा अहद को वफा करने वाले लोग हैं, ये जानसार हैं, इस कौम के जानसार हैं। हमें मुलाजिम कहा जाता है, हम मुलाजिम इस रियासत के और इन अवाम के हैं। हम किसी सेठ के, किसी सियासी लीडर के, किसी और के मुलाजिम नहीं हैं। हम यहाँ पे जानसार करने वाले लोगों में से हैं। बहुत बहुत शुक्रिया एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड शहजाद चौधरी। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कर रहे थे। तमाम लीडरशिप को, आवाम को समझने की ज़रूरत है। भारत में शादियाने बज रहे हैं उस बयानिए पे जिसकी प्रचार जनाब नवाज शरीफ कर रहे हैं। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का ख़त्म होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.